अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 11 सकून की मशक करेंगे और हर कलमे की आखिर में वफ़्क करने का तरीका भी सीखेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, अंत, आगे वक़फ़ अंत। काफ नून पेश कुन, ता पेश तु, कुन्तु, आगे वक़फ़ कुंत। लाम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस्त, आगे वक़फ़ लस्त। बा ता ज़बर बत, शीन ज़बर श, बतश, आगे वक़फ़ बतश। बा ऐन ज़बर बअ, दाल पेदु, बअदु, आगे वक़फ़ बअद। बा रा ज़बर बग़, दाल अलिफ दो ज़बर दन, बग़दन, आगे वक़फ़ बग़दा। जीम मीम ज़बर जम, ऐन अलिफ दो ज़बर अन, जमअन, आगे वक़फ़ जमअ। हमज़ा मीम ज़बर अम, रा दो ज़ेरिन, अम्रिन, आगे वक़फ़ अम्र। सीन ऐन ज़बर सअ, या ज़बर या, सअय, आगे वक़फ़ सअय। हमज़ा हा ज़ेर इह, दाल ज़ेर दी, इहदी, आगे वक़फ़ इहद। हा बा ज़बर हब, लाम दो पेश लुन, हबलुन, आगे वक़फ़ हबल। खा सीन पे खुस, रा दो ज़ेरिन, खुसरिन, आगे वक़फ़ खुस्र। खा लाम ज़बर खल, क़ाफ अलिफ दो ज़बर क़न, खल्क़न, आगे वक़फ़ खल्क़ा। सीन बा ज़बर सब, हा अलिफ दो ज़बर हन, सबहन, आगे वक़फ़ सबहा। सीन बा ज़बर सब, क़ाफ अलिफ दो ज़बर क़न, सबक़न, आगे वक़फ़ सबक़ा। शीन हमज़ा ज़बर श, नून दो पेश नुन, शअनुन, आगे वक़फ़ शअन। साद बा पेश सुब, हा अलिफ दो ज़बर हन, सुबहन, आगे वक़फ़ सुबहा। ज़ाद बा ज़बर ग़ब, हा अलिफ दो ज़बर हन, ज़बहन, आगे वक़फ़
ضبحا عين با زبر عب دال ألف دو زبدا عبدا أجب قف عبدا عين دال زبر عد نون دو زير عدن أجب قف عدن عين شين زبر عش را دو زير عشر أجب قف عشر عين صا زبر عسق فا دو زير عسقف أجب قف عسقف غين را زبر غر قاف ألف دو زبر قن غرقا أجب قف غرقا غين لا بيش غل با ألف دو زبر بن غلبا أجب قف غلبا فاسقا زبر فسق لام دو بيش لن فاسقل أجب قف فاسقل قاف دال زبر قد حا ألف دو زبر حن قدحا أجب قف قدحا قاف غا زبر قض با ألف دو زبر بن قضبا أجب قف قضبا كاف حمزة زبر ك سين ألف دو زبر سن كأسا أجب قف كأسا كاف دال زبر كد حا ألف دو زبر حن كدحا أجب قف قدحا لام غين زبر لغ وو ألف دو زبر ون لغوا أجب قف لغوا ميم سين زير مس كاف دو بيش كن مسكن أجب قف مسك نون خا زبر نخ لام ألف دو زبر لن نخلا أجب قف نخلا نون شين زبر نش طا ألف دو زبر طن نشطا أجب قف نشطا نون فا زبر نف سين دو زير سين نفس أجب قف نفس نون قاف زبر نق عين ألف دو زبر عن نقعا أجب قف نقعا ياسين بيس را ألف دو زبر يسرا أجب قف يسرا همزة با زبر أب قاف ألف كلا زبر قا أبقى أجب قف أبقى تارا زبر تر غا كلا زبر غا ترضى أجب قف ترضى تانون زبر تن سين كلا زبر سا تنسى أجب قف
تنسى